Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students and viewers. Welcome to my YouTube channel Digi Learner Points. आज के इस ट्यूटोरियल में हम फंडामेंटल ऑफ पब्लिक रिलेशंस जिसका सब्जेक्ट कोड MCM 401 है उसके GDB नंबर 1 सॉल्व करेंगे। इस GDB में जो टॉपिक कवर्ड हुआ है वो लेक्चर नंबर 27 से रिलेटेड है और उसका टाइटल है मॉडर्न डे वैल्यूज ऑफ PR। PR स्टैंड फॉर पब्लिक रिलेशन। तो मज़ीद इसको एक्सप्लोर करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बल्कि बेल आइकन के बटन को हिट करने के साथ साथ ऑल के ऑप्शन को मस्ट सेलेक्ट करें ताकि आप मेरी अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन ऑन टाइम वसूल कर सकें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, थैंक्स फॉर सपोर्ट। तो इंस्ट्रक्शंस को रीड आउट करते हैं, ये ज़रूरी है बिफोर अटेम्प्टिंग द सोल्यूशन ऑफ द GDB। योर डिस्कशन मस्ट बी बेस्ड ऑन लॉजिकल फैक्ट्स। हमारी जितनी भी डिस्कशन हो वो लॉजिकल फैक्ट्स पे बेस्ड होनी चाहिए। योर आंसर शुड बी इन बिटवीन 300 to 350 वर्ड्स, यानी आपको जो आंसर है वो 300 से 350 वर्ड्स के दरमियान होना चाहिए। 300 से कम नहीं होना चाहिए, 350 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए जो आपको ब्रैकेट दी गई है। यूज़ द फॉन्ट स्टाइल टाइम्स न्यू रोमन एंड फॉन्ट साइज 12। जो फॉन्ट स्टाइल आपने इस्तेमाल करना है वो टाइम न्यू रोमन है और जो साइज है वो है 12। जो आंसर शुड बी रेलिवेंट टू द टॉपिक, यानी जो टॉपिक दिया गया हो उससे रेलिवेंट होना चाहिए, इधर उधर की नहीं जाना। क्लियर एंड कंसाइज। तो चलें अपने क्वेश्चन रीड आउट करते हैं। अब यहाँ मैंने जैसे ही क्लिक किया तो आप देखें टाइम्स न्यू रोमन है और उसका साइज क्या है, 12 है। It is said that the ethical and responsible practice of public relation is personal choice. कहते हैं, ये कहा जाता है कि एथिकल एंड रिस्पॉन्सिबल प्रैक्टिस और जो पब्लिक रिलेशन है उसकी अपनी ज़ाती चॉइस होती है। हाउ मच फ्री चॉइस डू यू थिंक पब्लिक रिलेशन फीचर्स ऑफ अ पॉलिटिकल पार्टी हैव। कह रहे हैं कि आप क्या ख्याल करते हैं कि एक पॉलिटिकल पार्टी का जो पब्लिक रिलेशन फीचर है उसके पास कितनी ज़्यादा ना चॉइस होती है उसको प्रैक्टिस करने की। Should they continue to serve their political party if it collides with the national interest? क्या उसे अपनी पार्टी के लिए अपनी खदमात देना जारी रखना चाहिए हत्ता कि उसका जो पार्टी के इंटरेस्ट हैं वो नेशनल इंटरेस्ट के साथ कोलाइड हो जाए या टकराव हो जाए उनका। सपोर्ट योर आर्ग्यूमेंट्स विद रेलिवेंट एग्जांपल्स। तो हमने अपने जो जवाब देना है उसकी सपोर्ट में जो हमने आर्ग्यूमेंट्स देने हैं वो रेलिवेंट एग्जांपल्स के साथ होने चाहिए। सॉल्यूशंस क्या है, पहले मैं ऊपर वाली जो स्टेटमेंट है उसको थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन करूंगा, फिर हम उसकी तरफ दूसरे पोर्शंस की तरफ आएंगे। द एथिकल एंड रिस्पॉन्सिबल प्रैक्टिस ऑफ पब्लिक रिलेशन इज नॉट पर्सनल चॉइस। इन PR क्रेडिबिलिटी प्लेज एन इम्पोर्टेंट रोल इन बिल्डिंग अप ट्रस्ट। कह रहे हैं इन पब्लिक रिलेशन में जो क्रेडिबिलिटी है वो ट्रस्ट बिल्डअप करने में बहुत अहम रोल प्ले करती है, अदा करती है, किरदार होता है उसका। एंड फॉलोइंग एथिकल वैल्यूज फ्रॉम ऑल एस्पेक्ट ऑफ लाइफ बूस्ट द फैक्टर ऑफ क्रेडिबिलिटी इन अपवर्ड डायरेक्शन। कहते हैं कि तमाम जिंदगी तमाम पहलू से अगर हम एथिकल वैल्यूज का फॉलो करते हैं यानी उसको अख्तियार करते हैं तो वो क्या करते हैं, जो आपका क्रेडिबिलिटी का फैक्टर है उसको बूस्ट देता है इन अपवर्ड डायरेक्शन, यानी उनकी ट्रस्ट लेवल को एनहांस करता है। रिमेंबर एथिक्स आर फॉर्मुलेटेड ऑन मोरालिटी ग्राउंड्स। याद रहे जो एथिक्स हैं वो मोरालिटी ग्राउंड्स पर फॉर्मुलेट किए जाते हैं। इन नॉर्मल कोर्स ऑफ लाइफ बिलो मेंशन प्रोवर्ब प्रोवाइड्स द बेसिस फॉर यूज ऑफ एथिक्स इन ट्रू स्पिरिट। कहते हैं आम जो हमारी कोर्स ऑफ लाइफ है जो नीचे प्रोवर्ब यानी कहावत दी गई है वो एथिक्स का सही मायनों में जो इस्तेमाल है उसके लिए बुनियाद फराहम करती है। वो क्या है कहावत, ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी। ईमानदारी बेहतरीन हिकमत अमली है, यानी सच्चाई बेहतरीन हिकमत अमली है। लुक एट द हिस्ट्री। अब हम दूसरे पोर्शन की तरफ आ रहे हैं। लुक एट द हिस्ट्री द यूज ऑफ पब्लिक रिलेशंस ऑलवेज प्रिवेलिंग पॉलिटिक्स इन ऑल एजेस। कहते हैं कि आप तारीख को देखते हैं जो पब्लिक रिलेशन
کا جو استعمال ہے ہمیشہ سے تمام ادوار میں پالیٹکس میں موجود رہا ہے. ان کرنٹ ماڈرن ایج کہہ رہے ہیں جو جدید آج کا جو ماڈرن دور ہے, ایوری پولیٹیکل پارٹی ٹرائز ٹو ہیو ایکسپرٹ ان دا فیلڈ ٹو رن دیئر کمپینز اینڈ مینیج دیئر ریپوٹیشن. ہر پولیٹیکل پارٹی کوشش کرتی ہے کہ وہ اس فیلڈ میں ایک ایکسپرٹ رکھیں تاکہ وہ ان کی کمپینس کو, ان کی ریپوٹیشن کو مینیج کریں. پبلک ریلیشن فیچرز آف اینی پولیٹیکل پارٹی از دا فیس آف دیٹ پارٹی. جو پبلک ریلیشن فیچر ہوتا ہے کسی بھی پارٹی کا, اس کی پارٹی کا چہرہ ہوتا ہے, یعنی وہ جو وہ کہتا ہے وہ اپنی پارٹی کے بھاو پہ کہہ رہا ہوتا ہے. Political public relation features are not only responsible for passing on information regarding the party's political affairs, but also present the stances but represent the stances of their parties on national and international issues. بلکہ پارٹی کے جو نیشنل اور انٹرنیشنل ایشوز ہوتے ہیں ان پہ اپنے موقف کو بھی ریپرزینٹ کرتا ہے, پیش کرتا ہے. ریسنٹلی ان پاک, اب ایگزامپل دے رہا ہوں, ان پاک سعودی کرائسس مسٹر احسن اقبال ہیز میڈ اے ٹویٹ تھرو ہز ٹویٹر ہینڈل that shows the stance of his party on this hot issue raised by the Imran Khan government. حال ہی میں جو سعودی پاک کا کرائسس ہے اس پر مسٹر احسن اقبال نے اپنے ٹویٹر ہینڈل کے ذریعے ایک ٹویٹ کیا ہے جس میں اس نے اپنی پارٹی کا موقف بیان کیا ہے اس ایشو پر جو کہ عمران خان کی گورنمنٹ نے ریز کیا ہے. ٹو پاس آن میسج مور کلیئرلی, زیادہ وضاحت کے ساتھ میسج کو پاس آن کرنے کے لیے, پیغام کو بھیجنے کے لیے, ہی ہیز ٹویٹڈ ہز میسج ان عربی ٹو, اس نے یعنی احسن اقبال نے اس میسج کو عربی میں بھی ٹویٹ کیا ہے. یہ ایک ایگزامپل ہوگی. پاکستان تحریک انصاف ہیڈ اپوائنٹڈ مسٹر فواد چودھری منسٹر فار سائنس اینڈ ٹیکنالوجی, ابھی جو ہے, ایز پبلک ریلیشن افیسر فار دا پارٹی ٹو پاس آن all information and details to general public regarding the Panama case of Nawaz Sharif. پاکستان تحریک انصاف نے مسٹر فواد چودھری کو اپوائنٹ کیا تھا پبلک ریلیشن افیسر کے طور پر پارٹی کے, تاکہ وہ تمام انفارمیشن کو اور تفصیلات کو پاس آن کر سکے عام پبلک کو جو کہ پناما کیس آف نواز شریف سے ریلیٹڈ تھیں یا اس سے متعلق تھیں. یہ بھی ایگزامپل ہے. A political party relation officer should quit from second part of his services promptly when party's interest collides with the international interest. کہیں کہ ایک پولیٹیکل پبلک افیسر کو فوراً اپنی سروس سے کوئٹ کرنا چاہیے, یعنی ریزائن دے جانا چاہیے, اپنی سروس سے چھوڑ دینی چاہیے اگر جب پارٹی کے جو انٹرسٹ ہیں وہ نیشنل انٹرسٹ سے کولائڈ کرتے ہیں, اس سے متصادم ہوتے ہیں. ایگزامپل دے رہا ہوں. ان 2017 نواز شریف had taken back the portfolio of party's spokesperson Mr. Pervez Rashid on the issue of dance story scandal, which was totally against the national interest. 2017 میں نواز شریف نے اس وقت کے جو اسپوک پرسن مسٹر پرویز رشید تھے ان سے ان کا پورٹ فولیو لے لیا تھا ایز اے انفارمیشن منسٹر, جو کہ ایز اے پبلک ریلیشن افیسر بھی ہوتے ہیں. کس بیس پہ جو ڈانس اسٹوری اسکینڈل تھا, اور وہ ڈانس اسٹوری اسکینڈل ٹوٹلی نیشنل انٹرسٹ کے برخلاف تھا. تو امید کرتا ہوں یہ تھوڑا سے زیادہ ہو گیا 356. آپ اس میں سے کچھ کاٹ لیجئے گا, اس کو ایز اٹ از مت کاپی کیجئے گا, اس میں موڈیفیکیشن کیجئے گا کائنڈلی. تو اپنا خیال رکھیے گا. کوئی کوشچن یا کوئی ہو تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. میرے چینل کا بھی خیال رکھیے گا. السلام علیکم.